जब ये कानून साजी की गई कि वर्दी में फौजी जनरल परवेज मुशर्रफ को बैक वक्त आर्मी चीफ होने के साथ साथ सदारती फराइज अदा करने की भी इजाजत है, उन्होंने असम्बली के इस इक़दाम को जमहूरी अमल के साथ मजाक करार दिया और जनरल परवेज मुशर्रफ को बतौर मुंतखब सदर पाकिस्तान मंजूर न किया। कि वो असम्बली जो जमहूरियत की बहाली के बिल पास करने वाली थी, जो आमरीत के खात्मे की जंग लड़ने वाली असम्बली होती थी, आज वो अपने हाथों से अपनी आजादी को ज़िबा कर रही है, अपने पार्लिमानी किरदार का खात्मा कर रही है। और ये वो प्रेसिडेंट कायम कर दी है पाकिस्तान की नेशनल असम्बली में कि आने वाले वक्त में कोई भी आमिर इस प्रेसिडेंट की बुनियाद पे जब तक चाहेगा उसे अपने पास रखेगा और वर्दी के नीचे चलेगी पूरी कौम। लिहाजा इस असम्बली में अब बैठने का मेरे लिए कोई जवाज महसूस नहीं होता था। पाकिस्तान की सियासी तारीख में असूलों की बुनियाद पर किसी भी कौमी असम्बली के मेंबर का ये पहला इस्तीफा है। पाकिस्तानी अमली सियासत से अलहदगी के बाद शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी की तमाम तर तवज्जो का मरकज अमीक इस्लामी तहकीकी काम रहा है, जिसके जरिए इस्लाम को अमन और मोहब्बत के मजहब और एक ऐसे दीन के तौर पर मगरब के सामने मुतारिफ कराया जा रहा है जो दहशत गर्दी की किसी सूरत में हौसला अफजाई नहीं करता। इस मकसद के हसूल के लिए उन्होंने पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायात के मजमूए इस तरीक से तश्कील दिए हैं जो अहद हाज़िर के तकाजे पूरा करते हैं और उनमें इस्लाम के इतदाल पसंदाना, इंसान दोस्त, अमन से मोहब्बत रखने वाली तहम्मुल व बर्दाश्त की तालीमात को उजागर किया गया है। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी की मतबूआ कुतुब की तादाद 350 से भी ज्यादा है, जबकि सैकड़ों किताबें अभी मरहला तबात में हैं। आपकी कुतुब अंग्रेजी, अरबी और उर्दू जुबानों में हैं, जबकि जर्मन, नॉर्वेजन, सिंधी, पश्तो और दीगर कई जुबानों में आपकी कुतुब के तराजुम हो रहे हैं। आपने हाल ही में उर्दू और अंग्रेजी जुबान में कुरान हकीम का जामे साइंसी तर्जुमा किया है। उनके अलावा हदीस शरीफ पर आपकी कई कुतुब शाया हो चुकी हैं, जिनमें नुमाया तरीन अल मिनहाजुस सवी मिनल हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हदीस पर आपका सबसे बड़ा काम जामे अल सुन्ना के नाम से ज़ेर तरतीब है। इसकी 20 जिल्दें होंगी, जिनमें 30,000 के करीब अहादीस असर हाजिर के तकाजों को मद्देनजर रखते हुए जमा की जाएंगी। आपने सीरत तैयबा के मौजू पर उर्दू में सबसे बड़ी किताब सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन्वान से तसनीफ की है। इसका मुकदमा 2 जिल्दों पर मुश्तमिल है, जो सीरत निगारी की तारीख में एक बेमिसाल कारनामा है। अकायद के मौजू पर एक ज़ख़ीर मजमुआ मुरतब किया है, जिनमें किताबुल तौहीद, किताबुल बिदा, किताबुल तवस्सुल, किताबुल शफाअत, किताबुल ज़ियारा नुमाया है। इसके अलावा इक्तिसादियात, खत्म नबुव्वत और दीगर कई मौज़ूआत पर आपकी नादिर तसानीफ मौजूद हैं। शेखुल इस्लाम ने गुज़श्ता 28 सालों में मुख्तलिफ मौज़ूआत पर दुनिया भर में हजारों लेक्चर्स दिए हैं। इन लेक्चर्स में से 1000 से भी ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए नश्र हो चुके हैं। आपके तमाम लेक्चर्स और खुतबात दुनिया भर में दस्तयाब हैं। उनकी तसनीफात और लेक्चर्स में इंतहा पसंदी का कलाकमा और इल्मी और साइंसी तरक्की के लिए तगोदो करने की हौसला अफजाई की गई है। इनमें मगरिब के साथ नकल मकानी करने वाली मुस्लिम आबादियों के इश्तिराक की अहमियत को उजागर किया गया है। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी की जिंदगी हमजहत जिंदगी है। आपने बेशुमार मैदानों में कारनामे सर अंजाम दिए हैं, जिनमें अहम तरीन मैदान बैनुल मज़ाहिब रवादारी और बैनुल मसालिक हम आहंगी शामिल हैं। आपने दुनिया भर में इस्लामी तालीमात की रोशनी में फरोग अमन, मोहब्बत और रवादारी के लिए गैर मामूली काविशें की हैं, जिनकी वजह से दुनिया आपको सफीर अमन के लक़ब से पहचानती है। आइए देखें उन्होंने किस तरह फरोग अमन के लिए किरदार अदा किया। दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी की बुनियादी वजह नफरत और तासुब पर मबनी रवैये है, और नफरत का खात्मा पैगाम मोहब्बत आम करने से ही हो सकता है। और मुसलमानों में मोहब्बत के पैगामों में सबसे मौसर पैगाम मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी ने मोहब्बत रसूल के जज्बे को बहुत ही मौसर अंदाज में लोगों तक पहुँचाया। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी ने मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीबात को दुनिया भर में फरोग देने के लिए दूर दराज सफर किए हैं, और एक ऐसी रिवायत कायम की है जिसकी तबा में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर दुरूद व सलाम की मजालिस मुनक्किद की जाती हैं।
یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ منہاج القرآن کی ذیلی تنظیمات مسلمانان عالم بالعموم عالمی سطح پر میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقریبات کا انعقاد کرتے ہیں۔ اس موقع پر جلوس نکالتے ہیں اور اپنے آپ کو امن، رواداری، میانہ روی اور محبت کے کلچر میں رنگ کر تمام دنیا میں معاشرتی سطح پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شاندار روایت کی شمع روشن کرتے ہیں۔ جب تک انسان کے اندر امن قائم نہیں ہوگا اس وقت تک باہر امن کا قیام نہیں ہو سکتا۔ تصوف انسان کے اندر امن قائم کرنے کا نام ہے۔ شیخ الاسلام اپنے ذاتی کردار اور تعلیمات کے ذریعے صوفی روایات پر مبنی تزکیہ نفس اور روحانی بالیدگی کے ایسے عملی پروگرام تشکیل دیتے ہیں جن پر دنیا بھر میں ذکر الہی کی محافل کی صورت میں عمل کیا جاتا ہے۔ جو طبیعتیں سلامتی والی ہو جاتی ہیں ان سب شخصیتوں سے امن جنم لیتا ہے، وہ امن پیدا کرتی ہے، لوگوں کو اس سے امن ملتا ہے، ان کے دل کو امن اور سکون ملتا ہے، ان کی روح کو امن اور سکون ملتا ہے، وہ خود بہ کر امن ہوتے ہیں اور وہ دنیا کے لیے چشمہ امن ہوتے ہیں، منبع سلامتی ہوتے ہیں۔ ان کے قول میں امن ہوتا ہے، ان کے فکر میں امن ہوتا ہے، ان کے عمل میں امن ہوتا ہے، ان کی سیرت و کردار میں امن ہوتا ہے۔ وہ جہاں جاتے ہیں امن کا پیغام بر بن کے جاتے ہیں، اور اس کے برعکس وہ لوگ ظاہراً دیکھنے میں شکل ان کی دینی نظر آئے، وہ سنت پر عمل پیرا ہوتے نظر آئے، وہ نام کے دیندار نظر آئے، مگر ان کی طبیعت سلیم نہیں ہے، ان کے اندر انکباس ہے، ان کے نفس میں انحراف ہے، نفس میں فجور ہے، لہذا وہ سلامتی والی طبیعت نہ رکھنے کے باعث وہ جہاں جاتے ہیں خواہ وہ دین کا نام لیتے پھرتے ہوں مگر وہ فساد کا منبع ہوتے ہیں، وہ شر کا منبع ہوتے ہیں، وہ فتنہ کا منبع ہوتے ہیں۔ ان کے ذریعے دین کو، امت کو، انسانیت کو خیر نہیں ملتی، ان کے وجود سے شر پھیلتا ہے اور وہ دین کے لیے بدنامی کا باعث ہوتے ہیں۔ شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کا مشن امن عالم، استحکام اور بین المذاہب رواداری کا فروغ ہے۔ ان کی کاوشوں کی ایک عملی صورت ان کے لیکچرز اور تصانیف کی دنیا بھر میں نشر و اشاعت اور منہاج القرآن مراکز کا قیام ہے، جہاں مذہبی برداشت اور میانہ روی کی تعلیم کے ساتھ ساتھ بین المذاہب مذاکرے کو فروغ دیا جاتا ہے۔ شیخ الاسلام نے امن و رواداری کے پیغام کو پاکستان میں باقاعدہ اجلاسوں اور مشترکہ پروگراموں کے ذریعے پھیلایا ہے تاکہ مسیحی اور مسلمان نوجوانوں کے مابین بین المذاہب مشترک اقدار کو باہمی مذہبی تعاون اور رواداری سے فروغ حاصل ہو۔ آپ نے عیسائیوں کو منہاج القرآن کی جامع مسجد کے اندر عبادت کرنے کی اجازت دے کر ایک فقید المثال قدم اٹھایا، جو ایک جرأت مندانہ علامتی اظہار تھا کہ عیسائیوں کو عبادت کرنے کی آزادی کا حق حاصل ہے اور وہ اسلامی مذہب کے ماننے والوں سے دوستی کا رشتہ استوار کر سکتے ہیں۔ کرسمس پروگراموں کا انعقاد منہاج القرآن مراکز میں کیا جاتا ہے، جن میں عیسائی بشپ، پادری اور دیگر معززین شرکت کرتے ہیں۔ یہ عیسائی مذہب کے لیے انتہائی احترام کا اظہار ہے اور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی طرف سے مذہبی رواداری اور عالمی محبت و احترام انسانیت پر مبنی اقدام ہے۔ شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مسلم کرسچن ڈائیلاگ فورم کے چیئر پرسن ہیں، جو ان کی سیاسی جماعت پاکستان عوامی تحریک نے 9 نومبر 1998 کو قائم کیا۔ شیخ الاسلام یا ان کی جماعت کے کلیدی عہدیداران کانفرنسوں اور کلچرل تقریبات میں مذہبی اتحاد اور بین المذاہب مکالمے کو فروغ دینے کے لیے شریک ہوتے ہیں۔ ابھی حال ہی میں شیخ الاسلام کو عیسائی تنظیمات نے 2 امن ایوارڈ دیے ہیں۔ یہ ان خدمات کا اعتراف ہے جو انہوں نے مسیحی اور مسلم مذاہب کے درمیان پرامن تعلقات